मुआशी मुश्किलात का मसले हैं। मैंने अपना इब्तदाई बातचीत में भी यही की कि जो भी फ़ैसले कंसेंसस के साथ लिए जाएंगे वो बेहतर फ़ैसले होंगे। और आप बिल्कुल सही कह रहे हो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की वोटों की वजह से ये हुकूमत खड़ा है और ये बजट भी पास होता है। और यही वजह था कि हमने ज़ोर दिया कि हमारा इनपुट होना चाहिए था हमसे पहले, बाद में नहीं, पहले कंसल्ट करना चाहिए था। हम ये नहीं कह रहे थे कि 100% मेरा अपना एक मौक़िफ़ होगा, नज़रिया होगा, मंशूर होगा, आपका अपना 100% आप नहीं मानते, लेकिन इनपुट से एक कंसेंसस से बेहतर पॉलिसी बनता। तो इंशाअल्लाह ताला वज़ीर आज़म साहब ने और उनकी पूरी टीम ने, एक तो हमारे काफ़ी इश्यूज़ कुछ जो पख्तूनख्वा के हवाले से गवर्नर साहब ने भी उठाए, वो हल किए और हमें ये यकीन दहानी दिलाएं कि आगे जाके जो भी PSDP के हवाले से फ़ैसले किए जाएंगे उसमें हमें वो इनपुट पहले से लेंगे। तो ख़ास तौर पे जो अगला बजट बनने जाएगा उसमें हम पहले से इनके साथ बैठेंगे और उम्मीद ये है कि उसका असर भी होगा। थैंक यू। जहाँ तक दुनिया का करदगी था अफ़गानिस्तान में, मैं मेरिट्स और डिमेरिट्स में नहीं जाता हूँ या होना क्या चाहिए था या नहीं होना चाहिए था, मगर जो एक हकीकत है वो सामने पूरी दुनिया के नज़र आ रहा है। तस्लीम भी करना चाहिए कि शिकस्त हुआ, कि इतने सारे ममालिक, इतने सारे फ़ौज अपने टारगेट हासिल नहीं कर सके और वो एक तारीख़ में एक सवाल का वो उसका फ़ैसला करेगा। जहाँ तक अब मैं नहीं समझता हूँ कि दौरा अफ़गानिस्तान से आपके मसले हल हो जाते हैं। शायद ये इम्प्रेशन है कि आप एक जहाज़ पकड़ के वहाँ जाएं और सारे मसले हल हो जाएंगे। वैसे आपको याद होगा एक चाय का कप भी पिया गया। तो बिल्कुल इंगेजमेंट से और डिप्लोमेसी तो ज़रूरी है और उसका तसलसल में वज़ीर ख़ारजा का वहाँ भी ट्रिप्स होते हैं, यहाँ भी होते हैं। जब मैं वज़ीर ख़ारजा मुल्क का बना तो बनता था उनका बारी हमारे पास आने का। तो हमने जो मैनेज कि हम कोशिश करें कि हम उनका नुमाइंदगी करें, हम कोशिश करें कि हम उनका मसाइल का हल करें और हम कोशिश करें कि मुस्बत अंदाज से हम सियासत करें। इस वक्त जो पूरा पाकिस्तान में मैं समझता हूँ एक फुकतान है तो वो इस मुस्बत सियासत का है। आपको नफ़रत की सियासत नज़र आएगा, आपको अना की सियासत नज़र आएगा और आपको ये गालम गलोच की सियासत तो रोज पे है, ख़ास तौर पे आपका सूबा में। मगर उसकी तौर ये है कि जो सीरियस सियासी जमातें हैं, जो सीरियस सियासी कारकुन हैं, हमें सियासी अंदाज में मुकाबला करना पड़ेगा इन गैर सियासी रवायतों के, इन गैर जमहूरी सियासत का। और इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान में मैं समझता हूँ कि जो हमारा अक्सरियत जो पॉपुलेशन है वो इसी चीज़ के तलाश में है और हमारा ये कोशिश होगा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की चेयरमैन की हैसियत से कि मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को पूरा मुल्क में मगर ख़ास तौर पे खैबर पख्तूनख्वा में रीऑर्गेनाइज़ करना चाहूँगा। अपना तंजीम साजी का सिलसिला जो है वो जारी है, इंशाअल्लाह ताला वो मुकम्मल भी हो जाएगा और हम पख्तूनख्वा से ही उन सारे नफ़रत की सियासत करने वालों का मुस्बत सियासत के साथ मुकाबला करेंगे और इंशाअल्लाह ताला जीत इस सियासत की होगी। जो जिन मुश्किलों से हमारे अवाम आज गुज़र रहे हैं, शायद तारीख़ में हमने इतने मसाइल एक साथ नहीं देखे। एक फ्रंट पे आपका जो मुआशी बहरान है वो हर पाकिस्तानी का घर का भी एक हकीकत हो गया है। जो बढ़ती हुई महंगाई, बेरोज़गारी और गुर्बत का मसला है,
یہ ہر پاکستانی کا مسئلہ ہے. اور جو پرسیپشن ہے، پرسیپشن تو یہ ہے کہ دن بدن حالات بگڑ رہی ہیں. اگر سیاستدان نظر نہیں آئیں گے کہ وہ سنجیدگی سے ان مسائل کا حل نکال رہے ہیں، تو پھر ان کو پاکستان کی عوام کا جو ری ایکشن ہے اس کا سامنا کرنا پڑے گا. جبکہ ایک طرف ہمارا معاشی حالات اور ہمارا معاشی مسائل تاریخی سطح پہ پہنچ چکے ہیں، تو دوسری طرف جو ہمارا سیکیورٹی سچویشن ہے، جو دہشت گردی کا مقابلہ کرتے کرتے ہمارا بہادر عوام نے، آپ کی پولیس نے، آپ کا افواج نے شہادت قبول کر کے ان دہشت گردوں کو شکست دلوایا. اور وہ ایسے تاریخی شکست کہ دنیا کے سامنے ہم بتا سکتے تھے کہ جہاں ایک طرف ہمارا ہمسایہ ملک میں دنیا کی پوری فوج فیل ہو چکی، بارڈر کا اس پار پاکستان کے عوام کی قربانیوں کی وجہ سے، پاکستان کی سیکیورٹی فورسز کی بہادری اور قربانیوں کی وجہ سے ہم نے ان دہشت گرد تنظیموں کو شکست دلوائے، ان کا کوٹ ان کوٹ بیک بون توڑا تھا، اور پھر خود یہ فیصلے لیے، خود ایسے فیصلے لیے بطور ایک ریاست، بطور ایک ملک، ایک حکومت، پچھلی حکومت نے، جس کی وجہ سے افسوس کے ساتھ پختونخوا سے لے کے بلوچستان تک ایک بار پھر دہشت گردی کی جو تنظیمیں ہیں وہ اپنے سر اٹھا رہے ہیں. حکومت نے ایک فیصلہ کیا ہے کہ وہ آپریشن کے حوالے سے یا کاؤنٹر آفینسوز کے حوالے سے ایک اے پی سی بلا رہے ہیں. انشاءاللہ تعالی پاکستان پیپلز پارٹی نے وہی ہمیشہ مثبت کردار، مثبت سیاست کی ہے. ہم اسی انداز میں اس اے پی سی میں اپنا ڈیلیگیشن بھیجیں گے، ان کا ہمارا نمائندگی ہوگا، اور ہم پھر اپروپریٹ فورم پہ جو ہمارے سجیسچنز ہیں، جو ہمارا انپٹس ہے، جو ہمارے کنسرنز ہے، وہ ہم ضرور شیئر کریں گے، تاکہ ہم سب مل کے جیسے بھی مقابلہ کرنا ہے ہم نے مل کے مقابلہ کرنا ہے. اور پاکستان پیپلز پارٹی کی یہ کوشش ہوگا کہ جو مقابلہ ہو وہ کنسنسس کا، جب بھی کنسنسس بنتا ہے، چاہے وہ ہمارا تو موقف یہ تھا کہ بجٹ میں اور معاشی پالیسی ڈیسیجن میکنگ میں بھی کنسنسس سے بہتر ڈیسیجنز بنتے ہیں. اور اس قسم کے جو سیکیورٹی سچویشن کا پہ قابو ہونے کے لیے جو فیصلے کنسنسس کے ساتھ ہوں گے، جن میں پولیٹیکل کنسنسس ہوگا، وہ بھی مزید ان کو ان ڈیسیجنز کو مزید طاقت ملے گا. ہم نے ہمیشہ اپنے عوام کے ساتھ کھڑے رہے ہیں، ہم اپنے پولیس کے ساتھ، ہمارے فوج کے ساتھ، اور ابھی بھی ہمیں نظر آ رہے ہیں کہ چاروں صوبوں سے جو قربانیاں ان ایجنسیز، ہمارا لا انفورسمنٹ ایجنسیز دے رہے ہیں، وہ بھی ہمارے سامنے ہیں. ہم نے اپنا، چاہے وہ معاشی طور پہ یا سیکیورٹی سچویشن کے لحاظ سے، ہم نے ہمارا ہاؤس ان آرڈر ہم نے کرنا ہے. اس کے لیے جو بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا کردار ہونا چاہیے، انشاءاللہ تعالی ہم وہ کردار ادا کریں گے. میں آپ سب کا بہت شکر گزار ہوں. اور انفارمیشن سیکرٹری پشاور کا وفاقی تو رہا نہیں، وہ کنڈکٹ کر سکے. میں سمجھتا ہوں جہاں تک آپ کا